अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू ऐसा हेल्थ टिप्स। आई होप आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे अलसी के बारे में। अलसी के हमारी बॉडी को क्या फ़ायदे मिलते हैं और उसको हम किस तरह से इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो जनाब, अलसी जो है ये अल्लाह ताला ने एक बहुत ही खूबसूरत बीज पैदा किया है जिसमें बेशुमार फ़ायदे हैं जो हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारे मसल्स के लिए और हमारी ओवरऑल जो हमारी बेहतर जो हमारी सेहत है उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहले आते हैं कि ये हमारी इसके अंदर क्या पाया जाता है। ये विटामिन्स और मिनरल्स से और मुख्तलिफ़ तरह के न्यूट्रिएंट्स से भरपूर है। सबसे बड़ी बात, इसमें ओमेगा 3 फैटी एसिड्स मौजूद होते हैं जो हमारी मसल्स बिल्डिंग के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। इसके अलावा इसमें विटामिन बी, विटामिन ई और बेशुमार न्यूट्रिएंट्स भी पाए जाते हैं। चूँकि हम अलसी के बेनिफिट्स के बारे में बात कर रहे हैं और इसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं उसके बारे में बात कर रहे हैं, तो इसमें बहुत ज़्यादा मिकदार में कैल्शियम है, आयरन, और इसके अंदर जो फाइबर मौजूद होता है जब हम इसको लेते हैं किसी भी शक्ल में तो उससे भूख कम लगती है, और चूँकि भूख कम लगती है, क्रेविंग नहीं होती, तो इसीलिए ये हम वेट लॉस के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जाता है, यानी इस सिलसिले में भी हमें ये फ़ायदा देता है। इसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि जो लोग जैसे मदर्स हैं जो फीड करवाती हैं या उनको थकावट हो जाती है और वो वीकनेस फील करती हैं, तो अलसी उनके लिए भी बहुत मुफीद है। अलसी हमारे दिल की सेहत के लिए भी बहुत अच्छी होती है। इसको अगर हल्का सा भून के ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लिया जाए और इसको इस्तेमाल किया जाए तो ये दिल के लिए बहुत अच्छा होता है। ये बैड कोलेस्ट्रॉल को ख़त्म करता है और दिल से रिलेटेड जितनी भी बीमारियां हैं उसको ख़त्म करने में हमारी बहुत मदद देते हैं ये अलसी के दाने। इसके अलावा अगर देखा जाए तो जितने लोग, ख़ास तौर पर बूढ़ों को जॉइंट्स पेन का प्रॉब्लम होता है, जिस्म के मुख्तलिफ़ हिस्सों में दर्द है या जोड़ों में दर्द है, और बहुत से लोग जो है वो नमाज तक बैठ के पढ़ना शुरू कर देते हैं इतनी अर्ली एज में, तो अगर अलसी का बाकायदा इस्तेमाल किया जाए, इसको ग्राइंड करके पीस लें, दूध में डाल के इस्तेमाल करें या किसी भी शक्ल में, तो इससे जोड़ों के दर्द में भी काफ़ी हद तक आराम मिल सकता है। इसके अलावा इसका मुसलसल इस्तेमाल जो है हमारी आँखों की सेहत के लिए बहुत बेहतर है, और जैसे मैंने पहले आपको बताया कि ये एसिडिटी को ख़त्म करता है, तेज़ाबियत, चूँकि आजकल हमारा लाइफस्टाइल बहुत ही डिफरेंट है, मुरगन ग़िज़ाएँ और फ्राइड चीज़ें और बाकी, तो इस वजह से एसिडिटी का मसला बहुत छोटे उम्र में ही लोगों को हो जाता है। तो इस मसले को काबू पाने के लिए भी आप अलसी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अलसी का इस्तेमाल कैंसर जैसे मूज़ी मर्ज़ में भी बहुत फ़ायदेमंद है। कैंसर की मुख्तलिफ़ इक़साम हैं, जैसे स्टमक में अल्सर बन जाता है, इसके अलावा ब्रेस्ट कैंसर और बेशुमार जो ब्रेन में ट्यूमर होता है, तो इन सब चीज़ों के ख़िलाफ़ भी अलसी के बीज एक फोर्स और एक सुपर फूड का काम करते हैं। इवन वो पेशेंट्स जिनकी कीमोथेरेपी चल रही होती है वो उसके दौरान भी अलसी के बीज को एक हद तक इसका पाउडर बना के इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी खुराक के साथ साथ, वो इनको नुकसान नहीं दे सकता। और इसके अलावा ख़वातीन में हार्मोन्स के इश्यूज़ होते हैं या जो मंथली साइकिल में उनको इश्यूज़ आ जाते हैं, अलसी का अगर मुसलसल इस्तेमाल किया जाए तो वो ऑटोमेटिकली उनके जो हार्मोनल इश्यूज़ हैं वो रिज़ॉल्व होना शुरू हो जाते हैं। लिहाजा ये किसी भी एज में, इवन बच्चों को भी एक ख़ास मिकदार, थोड़ी सी मिकदार जो है वो इस्तेमाल कराई जा सकती है। और आजकल तो जैसे सर्दियों का मौसम है तो इसको मुख्तलिफ़ शक्लों में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि पंजाब में तो ये पिन्नियाँ जो अलसी की बनाई जाती हैं, मुख्तलिफ़ तरह के ड्राई फ्रूट्स ऐड करके ग्राइंड करके या फिर लड्डू बनाए जाते हैं, तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद हैं और बच्चे शौक़ से खा भी लेते हैं। इसके अलावा अलसी को अगर हम इसके इस्तेमाल का तरीका देखें तो बेशुमार तरीके से इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। जिस तरह से आपको सूट करे, जैसे आपको बेहतर लगे, आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ السی کو ہم مختلف طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں. اس کا سب سے آسان طریقہ سردیوں کے لیے تو ہوتا ہے کہ آپ السی کو لے کے اس کو گرائنڈ کریں. جیسے فرض کریں آپ نے ½ kg آدھا کلو السی کے بیج لے لیے ہیں تو تقریباً اس سے ڈبل آپ مقدار میں گندم لے لیں یا اوٹس لے لیں. آپ جو کا دلیا بھی لے سکتے ہیں لیکن وہ اتنی ہی مقدار رکھیے گا. اس کے علاوہ ڈفرینٹ نٹس ہیں, اس میں آپ پستہ ڈال سکتے ہیں, بادام, کھوپرا لے سکتے ہیں, کوکونٹ اور کاجو, اور بہت سے لوگ تو اس میں چاروں مغز جو ہوتے ہیں وہ بھی شامل کرتے ہیں. یا آپشن میں آپ تل, سفید تل جو ہے سیسمی سیڈز, ان کو بھی لے سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ ایک ایک پاؤ یا اپنی مرضی کے حساب سے آپ لیں اور گڑ میں بنا لیں, چینی میں بنا لیں, یا جس طرح سے آپ کو لگے شکر میں بنا سکتے ہیں. ان سب چیزوں کو گرائنڈ کر کے, لیکن السی کو پہلے آپ تھوڑا سا بھون لیجئے گا ہلکا سا توے پہ یا کسی پین میں ڈال کے, پھر اس کو گرائنڈ کروا لیں یا بازار سے پسوا لیں. خود گھر میں بھی آپ گرائنڈ کر سکتے ہیں. تو باقی سارے ڈرائی فروٹس ڈال کے, شکر یا گڑ کا شیرہ جو ہے اس میں آپ دیسی گھی ایڈ کر لیں اور اس کے مطابق مقدار کے حساب سے. تو اس کو مکس کر کے اس کے چھوٹے سے لڈو بنائے جا سکتے ہیں, یا جس کو ہم پنیاں بولتے ہیں, ایک ہمارا روایتی لفظ ہے, تو وہ بنائیں اور پوری سردیاں اس کو استعمال کریں نیم گرم دودھ کے ساتھ. تو اس کے بے شمار فوائد ہیں. اس کے علاوہ اگر اس شکل میں آپ نہیں لینا چاہتے تو السی کو ہلکا سا گرم کر کے کہ اس میں سے ایک ہلکی سی خوشبو آ جائے, رنگ بھی اتنا نہیں بدلتا اس کا, اس طرح سے اس کو گرائنڈ کر لیں, پیس لیں. اور ساتھ ہی جو ہے سیسمی سیڈز, وائٹ تل, ان کو گرائنڈ کر لیجئے اور ان کو ایک باٹل میں آپ ڈال لیں. تو جب آپ فرض کریں آپ دہی لیتے ہیں صبح کے ٹائم یا جس بھی ٹائم آپ رائتہ لیں تو اس کے اندر تھوڑا سا ایڈ کر لیں. آپ اس طرح سے اس کو کنزیوم کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر دلیا کھاتے ہیں, آپ دلیا پسند کرتے ہیں, بچے بھی بعض دلیا بہت شوق سے کھاتے ہیں, اوٹس کا, جو کا یا گندم کا, تو دلیا بنائیے, اس کے اندر بھی آپ اس کو شامل کر کے کنزیوم کر سکتے ہیں, اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اگر اس طرح نہیں تو اس کے علاوہ آپ اسمودی بنائیں, ملک شیک لے سکتے ہیں, کیلے کا, اسٹرابیری کا یا کسی بھی چیز کا ملک شیک آپ کو پسند ہو تو اس میں ایڈ کر کے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. چونکہ ہم السی کے بیج کنزیوم کرنے کی بات کر رہے ہیں اور اس کے بے شمار فائدے جو اللہ تعالیٰ نے اس میں رکھے ہوئے ہیں اس کی بات کر رہے ہیں, تو اس کو کس طرح سے استعمال کیا جا سکتا ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ دہی میں, دلیے میں, یا اس کی پنیاں بنائی جا سکتی ہیں یا اس کا پاؤڈر بنا کے لیا جا سکتا ہے. اور اس کے علاوہ اگر بچے نہیں پسند کریں یا آپ نے اگر روٹی بنانی ہے جو کی یا گندم کی, بیسن کی, تو اس کے اندر بھی آپ تھوڑا سا آٹے کے اندر مکس کر کے اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یا سالن جو روٹین میں بنتا ہے, وہ جو پاؤڈر آپ نے بنایا ہے اس کو پھر اسپرنکل کر کے آپ اس کو کھا سکتے ہیں. کسی بھی شکل میں السی کو لینا بہت فائدہ مند ہے. خاص طور پر آج کل جیسے ہارٹ ڈیزیزز بڑی کامن ہو رہی ہیں, ہارٹ اٹیکس بہت کامن ہیں, تو اگر لائف میں اس کو اپنی کچن میں اس کو حصہ بنایا جائے اپنی خوراک کا تو یہ بہت ہی فائدہ مند ہو سکتا ہے. اور چونکہ اس میں بے شمار وٹامنس ہیں, نیوٹرینٹس ہیں جو ہماری ہیلتھ کے لیے بہت بہتر ہے, ہمارے بالوں کی صحت کے لیے, ہماری اسکن کی صحت کے لیے, اور ڈارک سرکلز جو بن جاتے ہیں ہمارے آئرن کی کمی کی وجہ سے, ان کو ختم کرنے کے لیے یہ بہترین ہے. تو اس کو استعمال کیجئے, چھوٹے بچوں کو بھی کروائیے, جو ورکنگ ویمن ہیں وہ بھی اس کو کریں, جس طرح سے آپ کو بہتر لگتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کے آپ کو فائدے ہی فائدے ملیں گے. آئی ہوپ ناظرین آپ کو آج کا پروگرام اچھا لگا ہوگا. مجھے ضرور بتائیے گا, کامنٹ باکس میں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا. مجھے اچھا لگتا ہے جب آپ اپنی رائے دیتے ہیں اور اس سے مجھے انکریجمنٹ ملتی ہے. ملتے ہیں ایک نئے پروگرام کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.